अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज़ शरीफ की तकरीर ने पाकिस्तान के सियासी हलकों में जहां एक नई बहस का आगाज़ कर दिया है, वहीं पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल पर एक सवालिया निशान भी सब्त कर दिया है। मेरी इस बात से कोई इत्तफाक करे या ना करे, लेकिन पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट की बिछाई गई सियासत की बसात पर चलने वाले मोहरे कहाँ और कब मिलने वाली शाह के मुंतज़र रहते हैं, अब कोई ऐसा राज नहीं। और पिछले कई दहाइयों से सियासत का चलन इस कदर बेढंगा और बेहुदा ही रहा कि तमाम तर सियासी जमातों ने आज तक एक ही अदारे की खुशनुदगी के लिए कासा उठाए ख्वार होते नज़र आए, जिससे जहां आवाम के हकूक़ की पुश्तबानी ना हो सकी, तो वहीं सियासत बेतौकीर होकर कशकोल थामे एक गदागर की सी सूरत अख्तियार कर गई। मगर खैरात डालने वाला अदारा हर कसो नाकस को की खैरात भी उसके कासे में नहीं डालता, बल्कि अक्सर को धत्कार देता है। अगरचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अमूमी रवैया एंटी इस्टेब्लिशमेंट रहा, लेकिन आसिफ जरदारी साहब ने भी इसी रास्ते का इंतखाब किया जो पार्टी के मिजाज के बिल्कुल बरक्स था। समझौते की वो खो डाली कि अब इस्टेब्लिशमेंट उन्हें दरखोरे इतना बख्शने को तैयार नहीं। और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब ने भी इक़्तिदार के हसूल के लिए हर सतह पर जाकर समझौते करने का तसव्वुर भी किया, सोचा भी और अमल भी किया, लेकिन उन्हें भी इक़्तिदार की खैरात कशकोल में नहीं डाली गई। उनके समझौतों पर अगर तबसरा किया जाए तो हैरानगी होती है कि एक तरफ तो वो 2018 के इंतखाबात को बदतरीन धांधली करार देते हैं, तो उसकी मशकूक इंतखाबात से जन्म लेने वाली हुकूमत को तस्लीम भी करते हैं, लेकिन इस समझौते के बाद कि वो उनको आगे बढ़ाए गए हाथों को धत्कार कर बेआबरू कर दिया गया, और पैदर पे इसके बेआबरू होने के अमल को सियासत को भी बेमफलूज करके रख दिया। जब अब कहा जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ की तरफ से साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर ने आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकात करके उन उलझनों को सुलझाने की कोशिश की, तो बाजवा साहब का पैगाम कि मियां साहब का मामला अदालत और पार्लियामेंट से हल होगा, फ़ौज का सियासत से कोई अमल दखल नहीं है। ये वाज़े पैगाम पाकिस्तान के सियासी हलकों के लिए था। और दूसरी तरफ वो लोग जो इस वक्त किसी और फोरम पे खड़े हुए हैं, तो जो हुकूमत में हैं, वो ये कह रहे हैं कि इस आशिकी में इज़्ज़त सादात भी गई। हालांकि ज़ुबैर साहब ने कहा कि मियां साहब ने अपने लिए किसी किस्म की रियायत नहीं मांगी, बल्कि वो तो फ़ौज के किरदार का तयन आइन के तहत करना चाहते हैं। इसी तरह सीनियर सहाफ़ी जो हमारे तलत साहब हैं, उन्होंने भी वाज़े किया कि सियासत में मियां नवाज शरीफ और मरियम साहबा के किरदार पर कदगन उठाने का मियां साहब ने मुतालबा किया था। तो वहाँ से जवाब मिला कि अगर माल रोड पर कोई इकट्ठा हुआ तो हम उनको किसी को भी माल रोड पर इकट्ठा होने की इजाज़त नहीं देंगे, और इन दोनों बाप बेटी का सियासत में कोई अमली किरदार ना होगा। इसी तरह की खबरें सुनकर मौलाना फजल रहमान ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मुखातब होकर कल सखर में एक बड़े उनका अपना इजलास था, तो उसको खिताब करते हुए कहा कि वो क्यों कर हुकूमत के ऐसे लोगों का दफा में तर्जमान बने हुए हैं, और साफ कहा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की पार्लिमानी पार्टी से मुलाकात फ़कत गिलगित और बल्तिस्तान के हवाले से थी, लेकिन हुकूमत के गुमाश्ते इस पर बेसरोपा की बातें करके सियासतदानों को फ़ौज के साथ लड़ाना चाहते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो फ़ौज उन हुकूमती गुमाश्तों को पट्टा डालें, ये मौलाना फजल रहमान ने कहा। और इसी तरह की खुफिया मुलाकातें उनके मफाद में हैं, तो फजल रहमान ने कहा, मौलाना ने कहा कि ये हमारे मफाद में कम अज़ कम नहीं है। और इसी तरह मियां साहब की ये तकरीर बेवक्त की रागनी नहीं थी, बल्कि वो फ़ैसला था कि किसी न किसी सियासी रहनुमा ने बिलाखिर करना था
کیونکہ میاں صاحب کے لیے اب یہی راستہ آبرومندانہ محفوظ ہے کہ وہ ووٹ کی حرمت کو پامالی سے کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ وہ مصالحت اور شرمناک سمجھوتوں کی بجائے سیدھا اور دو ٹوک راستہ اپنائیں اور سیاست کی بدنامیوں کو گڑھے سے نکال لیں، اور سیاست سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے یہ ایک ایسا بریک تھرو ہے جسے اس عہد کی نوا کہا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ میاں نواز شریف کی یہ تقریر حقیقت میں ایک ایسا علم ہے جو میدان میں کہیں گرا پڑا تھا، جسے اٹھا کر میاں صاحب نے بلند کر کے یہ تاثر دے دیا ہے کہ اس کے علم بردار اب وہ ہیں، اور میاں صاحب نے اس علم کو بلند کیا جسے بڑے عرصے سے روندا جا رہا ہے۔ میاں نواز شریف کی سیاست اور فکر سے لاکھ اختلاف صحیح، لیکن میاں صاحب نے صاحب عزیمت بن کر اپنی تمام کشتیوں کو آگ لگا کر جنگ کو منطقی انجام تک پہنچانے کا عزم کر لیا ہے، اور پاکستان کے آنے والے سیاسی حالات کا بھی نقشہ کھینچ دیا ہے۔ آج پاکستان جس طرح کے گرداب میں پھنس چکا ہے، اس سے نکلنے کا راستہ ہمیں تاریخ میں تلاش کرنا ہے۔ بادشاہوں اور آمریتوں کا دور لگ چکا ہے۔ انسانی شعور نے ہزاروں سال کے ارتقائی منازل کے ذریعے اپنی منزل جمہوریت میں ہی ڈھونڈ لی ہے، جس کی جستجو کا آغاز 3 صدیوں پہلے ہوا، لیکن بہت بڑی قربانیوں کے بعد انہیں یہ حق حاصل ہو سکا، اور دنیا میں جب غلامی کا دور کا اختتام ہوا تو انسان نے اپنے لیے جمہوریت میں ہی اپنے مسائل کا حل تلاش کیا۔ جمہوریت پر بے شک تنقید کی جا سکتی ہے، اور تنقید کی جانا حق بھی ہے، لیکن کوئی اس سے بہتر نظام سیاست اب تک اپنے مثبت نتائج لے کر عملی شکل میں نظر نہیں آیا۔ تو آئیے اب قوم کو تو درکنار کسی فرد کی غلامی پر بھی مجبور نہیں کیا جا سکتا، اور نہ ہی اسے تلوار کے زور پر اپنی بات کو منوایا جا سکتا ہے۔ اس لیے یہاں اب مکالمے کا دور ہے۔ کیوں کہ مکالمے، ڈائیلاگ کہ وہ ووٹ کی عزت دو، ہر صاحب و شعور و فکر کے لیے اہمیت کا حامل ہے۔ کل ہی میاں نواز شریف صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کھل کر کہا کہ ان کی جماعت کا کوئی رہنما اب کسی سے خفیہ ملاقات نہیں کرے گا، اور نہ ہی کوئی خفیہ سمجھوتا اب ہوگا۔ میاں صاحب کے اس موقف سے کروٹیں لیتے ہوئے حالات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آنے والے دور میں سیاست کس رخ اختیار کرے گی۔ بہت شکریہ دوستو، اور یہ اس کے علاوہ بھی بہت سی ہماری باتیں ہوتی رہیں گی آپ سے گزارش ہے کہ تلاش حق ود عامر ہاشمی کے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کریں، اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر دیا کریں۔ بہت شکریہ۔